अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। इस बार फिर अज़्म कर रहे हैं कि आईएमएफ के पास दोबारा ना जाना पड़े। प्राइम मिनिस्टर ने आज फिर ज़ोर दिया इस बात पे और पैगाम देने की कोशिश की कि आईएमएफ के पास तो दोबारा जाना पड़ा तो ये जिस तरह माजी में उन्होंने कहा कि डूब मरने का मुकाम होगा, आज भी वो ये पैगाम देने की कोशिश कर रहे थे। दूसरी तरफ काबीना की जो कारकर्दगी है उसके ऊपर भी उनको बड़ी तशवीश है और शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना को वार्निंग देते हुए कहा कि वक्त को बर्बाद करने की इजाज़त नहीं देंगे और सुस्ती से काम को भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। और वो ये कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें ताकि पाकिस्तान तरक्की की तरफ गामज़न हो सके। तो प्राइम मिनिस्टर की ये बात तो किसी हद तक ठीक है, लेकिन उनकी जो कैबिनेट है क्या वो कैबिनेट उनको फॉलो करती है? और ख़ुद प्राइम मिनिस्टर के बहुत सारे फैसले हमने देखा माजी में भी चैलेंज होते रहे। कैबिनेट ही एक पेज पे नज़र नहीं आ रही, बाकी इत्तेहादी तो नाला हैं ही, और इसके अलावा जो माशी चैलेंजेस हैं वो अपनी जगह। सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले हैं उनकी भी मुसलसल खिलाफ वर्जी हो रही है, और साथ ही साथ हुकूमत और अदलिया के दरमियान जो एक तनाव है वो बढ़ता जा रहा है। कुछ फैसले अभी आने हैं, लेकिन प्रेशर हुकूमत बिल्ड करने की कोशिश कर रही है अदलिया के ऊपर, और इसके हवाले से वो हमने देखा कि जो उनके मिनिस्टर्स हैं वो बयानात भी खुलकर दे रहे हैं। फ़ोन टैप का एक बड़ा हमेशा से ही इशू रहा, पहले तो रिकॉर्डिंग होती थी, अब परमिशन के साथ होगी। इसके ऊपर भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के। इन तमाम इशूज़ पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है जनाब मसूद रज़ा साहब ने, सीनियर एंकर पर्सन है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। मसूद रज़ा साहब, खुश आमदीद कहते हैं आपको शो में। मसूद, सुन पा रहे हैं आप मुझे? जी, अस्सलाम वालेकुम। मुझे बहुत कम आवाज़ आपकी आ रही है। जी, हम कोशिश करेंगे ऑडियो आप तक बेहतर तरीके से पहुंच सके। किस तरह देखते हैं इस वक्त प्राइम मिनिस्टर चूँकि अपनी काबीना से आज मुखातिब थे, उन्होंने कहा कि सुस्ती बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी, आपको मेहनत करनी होगी, टाइम ज़ाया ना करें। कैबिनेट तो हमें सिंक ही नज़र नहीं आ रही, प्राइम मिनिस्टर को सुस्ती कहाँ नज़र आ रही है? आप कुछ ऑब्जर्व कर सके? तो आई वॉश नजर आई आज वजीर आजम का सारा गुस्सा, क्योंकि जो कुछ हो रहा है, और जाहिर सी बात है हालात तो बहुत खराब ही। वजीर आजम साहब ने जो बजट उनकी हुकूमत ने पेश किया है वो तो तबाहकुन बजट है, और जिस तरह के टैक्स लगाए गए उनको खुद इस बात का एहसास है। वो कह भी रहे हैं कि तनख्वाहदार तबके पर जिस तरह के टैक्स लगा दिए गए। तो मुझे ये सारा गम गुस्सा जो है ये तो आई वॉश नजर आ रहा है। क्या एक्शन क्या है, यानी मदावा क्या है, एक आम आदमी के मसाइल का हल क्या है? वो इस गुस्से से तो हल नहीं होता ना। वो वजीर आजम तो ने तो आज नहीं दिया। अगर वो गुस्सा कर रहे हैं तो किस पे गुस्सा कर रहे हैं, क्यों गुस्सा कर रहे हैं? अपने आप पर गुस्सा कर रहे हैं। हाँ, ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन बज़ाहिर तो वो ये शायद ये बताने की कोशिश कर रहे थे कि उनको बड़ा दुख है, दर्द है आम आवाम का। बजट की आपने बात की, बजट की प्राइम मिनिस्टर पहले भी बात कर चुके हैं, आज भी उन्होंने इस बात पे जोर दिया कि कोशिश है कि आखिरी प्रोग्राम हो आईएमएफ का। पाकिस्तान शायद दुनिया का वाहिद मुल्क है जो 24 दफ़ा आईएमएफ के पास गया। आईएमएफ के पास कोई भी मुल्क उस वक्त जाता है जब आप इंतहाई मुश्किलात का शिकार होते हैं। हमें तो एक आदत सी हो गई है आईएमएफ के पास जाना। बज़ाहिर लगता है कि जो दावे किए जा रहे हैं कि हम इतनी अच्छी इन्वेस्टमेंट ले आएंगे इस मुल्क में, प्रोडक्शन हमारी इतनी बढ़ जाएगी कि हम 3 साल के बाद छुटकारा पा सकेंगे लॉन्ग रन में। देखिए, बात यह है कि दावे तो बहुत बड़े बड़े हैं ना कि दोस्त ममालिक से इन्वेस्टमेंट आ रही है और ना जाने क्या क्या कुछ हो रहा है। आया क्या है अभी तक? इससे तो बात नहीं बनेगी कि कर देंगे। तो ये आपने उस वक्त भी कहा था जब आपकी 16 महीने की हुकूमत थी। उस वक्त भी आप यही नारा लगा कर आए थे कि हम महंगाई खत्म करने आ रही हैं। उस वक्त भी आपने धरने दिए थे, एहतजाज किए थे, हुकूमत छीनी थी आपने, और हुकूमत गिरा कर आप इसलिए आए थे कि महंगाई कम करेंगे। महंगाई और बढ़ गई, हालात और खराब हो गए। आईएमएफ का प्रोग्राम जो है वो सबूताज किया जनाब इसाक डार साहब ने, जब आईएमएफ से उन्होंने लड़ाई कर ली, और फिर जो प्रोग्राम मिला उसमें पाकिस्तान के पास बार्गेनिंग का कोई मौका ही नहीं था। उन्होंने एक ऐसा प्रोग्राम दे दिया, और ये उसका तसलसल है जो मिल रहा है। तो ये कहना कि आ जाएगा, इन्वेस्टमेंट आ जाएगी, ठीक हो जाएगा, मईशत अच्छी हो जाएगी, जब हो जाएगी तब हो जाएगी। वजीर आजम को अभी बताएं, अभी 100 दिन के उन्होंने जश्न मनाया है, करोड़ों अरबों रुपए के इश्तिहारात उन्होंने शाया किए हैं, तो कुछ ना कुछ तो उसका असर होना चाहिए ना। वो कहाँ है?
وہ بتانے کا قاصر ہے، اب غصہ کر کے دکھا رہی ہیں۔ اس میں ایک چیز بڑا اچھا پوائنٹ آپ نے اٹھایا، ایک تو آج ہم نے دیکھا اخبارات بھرے ہوئے ہیں، اور اس بات پہ تو حکومت کو خود شرم آنی چاہیے کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم عوام کو ریلیف دے رہے ہیں، عوام کے پیسوں سے ہی آپ اتنی پبلسٹی کر رہے ہیں بجلی کے بلوں کے حوالے سے۔ دوسرا آصف علی زرداری صاحب کے لیے جو گاڑیوں کے لیے بجٹ رکھا گیا، تو یہ اگر اسی طرح چیزیں چلنی ہیں تو پھر ٹیکسز کیا عام عوام ہی بھرتے رہیں گے اور ان کے لیے لگژری زندگی یہ گزاریں گے؟ ان کے معاملات جو ہیں وہ رکنے نہیں چاہیے، ان کے جو پروٹوکولز ہیں اس میں کمی نہیں آنی چاہیے، لیکن بوجھ جو ہے وہ سارا جی عام عوام درست پہ فرما پڑنا رہے ہیں چاہیے۔ آپ، درست کہہ رہے ہیں آپ، بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں، اور اسی طرح کا معاملہ ہے کہ ان کے معاملات چلتے رہنے چاہیے۔ اب حکومت نے بجٹ جو دیا وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں انہوں نے ڈیولپمنٹ کا بجٹ بڑھایا، مطلب یہ کہ انہوں نے حکومت کے اخراجات بڑھا دیے۔ اخراجات حکومت کو اپنے کم کرنے چاہیے تھے۔ سب کو پتا ہے کہ ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے وہ تو کرپشن کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ کرپشن پر آج بھی وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ کرپشن ہو رہی ہے، وہ رو رہے ہیں کہ جی ٹرانسمیشن لائنز موجود نہیں ہے، بجلی چوری ہو رہی ہے۔ تو بھائی ہو رہا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، ہمیں بھی پتا ہے، کرنا تو آپ کا کام ہے نا، روک کے دکھائیں، قوم کو بتائیں کہ آپ نے روک دیا یہ سب کچھ، بتا نہیں پا رہے، غصہ کر کے دکھا رہے ہیں۔ تو یہ تو صرف آئی واش ہے، میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ تو آئی واش معلوم ہوتا ہے وزیر اعظم کا غصہ وغیرہ، سب ایک کیا ڈرامے بازی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو، اس کے علاوہ تو مجھے اور کچھ نہیں نظر آتا یہ۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن اس سے ظاہر عام عوام کو تو کچھ ریلیف نہیں ملنا۔ جو فیصلے ہوتے ہیں وہ خود پرائم منسٹر بھی شاید بعض دفعہ ان کو بھی آئیڈیا نہیں ہوتا کہ یہ فیصلے ہو کیسے رہے ہیں اور ہو کر کون رہا ہے۔ دوسری بات جو سب سے امپورٹنٹ ہے، عدلیہ اور حکومت دونوں کے درمیان تناؤ تو بڑھتا جا رہا ہے، اور واضح یہ نظر آتا ہے جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں۔ آپ نہیں سمجھتے اب کل جو ممکنہ طور پہ فیصلہ آئے گا مخصوص نشستوں کے حوالے سے، مسعود، فیصلہ جو بھی آئے وہ ایک بہت بڑا امپیکٹ ڈالے گا موجودہ پارلیمنٹ کے اوپر بھی اور ملکی سیاست کے اوپر بھی؟ کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ جی بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں، اگر تو فیصلہ آتا ہے پی ٹی آئی کے حق میں تو حکومت پھر کہے گی کہ سہولت کاری ہو رہی ہے، اور پھر وہ حکومت آپ کو ہوگا نا، پچھلے دنوں بھی وزیر اعظم صاحب نے عدلیہ پر ایک تنقید کی تھی، جی جی اور حیران تھا اس وقت بھی کہ ایک ایسا وزیر اعظم، ایک ایسی حکومت جو ملک میں انویسٹمنٹ لانے کی بات کر رہی ہے، کوششیں کر رہی ہے، تو دنیا یہ بتا رہی ہے کہ ہماری عدلیہ جو ہے وہ جانبدار ہے، وہ درست عدلیہ نہیں ہے، تو کون ایسے میں انویسٹمنٹ لے کر آئے گا؟ اور اگر فیصلہ آتا ہے حکومت کے حق میں تو پھر آپ کو پتا ہے کہ جو سینٹیمنٹ ہے ملک کے اندر ایک نیگیٹو حکومت کے خلاف، وہ اور زیادہ بھڑکے گا۔ تو آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، اس کا ایک بڑا امپیکٹ ہوگا۔ تو اس میں مسعود ایک چیز تو ہے، جتنی سماعت جو کہ یہ ساری لائیو ہو رہی تھی، آپ نے بھی سنی، آپ پروگرام بھی کرتے رہے، آپ نہیں سمجھتے کہ بظاہر جو بادی النظر میں لگ رہا ہے، ذرا فیصلہ تو اب محفوظ ہو چکا ہے، وہ تو کل امکان ہے سنائے جانے کے، لیکن جب بھی سنایا جائے پتہ چل جائے گا، لیکن ایٹ لیسٹ اگر جو سنی اتحاد کونسل یعنی پاکستان تحریک انصاف کو اگر یہ نشستیں نہیں بھی ملتی ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر، تو جن پارٹیز کو دی گئی ہیں ان کے اوپر بھی متفق نظر نہیں آ رہے جو پینل تھا ججز کا بینچ، تو آپ نہیں سمجھتے کہ اگر حکومتوں سے ان لوگوں سے بھی لے کر ان کو انڈیپینڈنٹ ہی رکھا گیا، یا کہیں تو آئینی طور پہ ایڈجسٹ کرنا ہوگا نا ان کو، تو اس صورت میں بھی ایوان جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوگا؟ ذرا اپنا سوال دہرائیے گا پلیز۔ سوال میرا یہ تھا کہ اگر سنی اتحاد کونسل یعنی پاکستان تحریک انصاف کو نشستیں واپس نہیں بھی ملتی، تو بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اگر جس طرح کی ججز کے ریمارکس آئے اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ جن پارٹیز کو دی گئی ہیں 24 نیشنل اسمبلی کی نشستیں، تو وہ ان سے بھی واپس لے لی جائیں گی۔ جب ان سے واپس لی جائیں گی تو ان 24 لوگوں کو تو کہیں آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہے نا، تو ایوان تو آپ کا کمپلیٹ نہیں رہا، سادہ اکثریت تو کھود دے گا۔ جی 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 بالکل بالکل، کل کا فیصلہ بہت امپورٹنٹ ہوگا، اور جو ایک کوشش تھی کہ ایک 2/3 میجورٹی کی پارلیمنٹ بنے اور وہ نہ صرف قانون سازی کرے بلکہ آئینی ترامیم کر سکے، تو وہ تو معاملہ نظر نہیں آ رہا ہوتا ہوا۔ آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، اور اگر یہ پھر زبردستی کی گئی اور معاملے کو اسی طرف لے کے جایا گیا تو مصنوعی معاملات جو درست نہیں ہوتے، اس کے نقصانات ہوتے ہیں، اور اس کے نقصانات ہم دیکھ رہے ہیں۔ ایک مسلسل جو ملک کے اندر ہجامی کیفیت موجود ہے، اس کی ایک بنیادی وجہ تو یہ بھی ہے نا کہ ملک میں عمران خان کی حکومت جانے کے بعد، یعنی گرائے جانے کے بعد سے اب تک
जो कुछ भी हुआ वो एक पूरी टाइम लाइन है कि किस तरह कहा गया कि हुकूमतें आप अपनी तहरीर कर दें तो इंतखाबात हो जाएंगे, फिर इंतखाबात नहीं कराए गए, फिर निगरान हुकूमतें बड़ी लंबी हो गई, फिर उसके बाद जो है वो जब इलेक्शन होता है तो इलेक्शन में आप देखें क्या हुआ, इलेक्शन से पहले बल्ले का निशान ले लिया जाता है, एक पार्टी जो है उसको तकरीबन बैन कर दिया जाता है, और फिर इलेक्शन होती हैं और फिर जो नतीजे आते हैं वो हैरानकुन नतीजे होते हैं। तो ये पूरी एक टाइम लाइन है जिसमें मुल्क के अंदर ये हिजान बर्पा किया हुआ है। अगर अब भी फैसला साज ये चाहते हैं कि ये हिजान बरकरार रहे और ये तसलसल बरकरार रहे, तो मुल्क का अल्लाह ही हाफिज, कौम का अल्लाह हाफिज, और हम तो मातम कुना हैं और रहेंगे फिर। बहुत शुक्रिया मसूद रज़ा, प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। आप बता रहे थे कि ज़ाहिर है एक मुश्किल सूरत हाल तो है और इससे निकलना भी मुश्किल होगा, और जो फ़ैसले आने वाले हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। हुकूमत के पास कोई क़िमत अमली नहीं है कि वो इन चीज़ों से बाहर कैसे निकल सके। वक्त हुआ कमर्शियल ब्रेक का, ब्रेक से वापस आएंगे तो मज़ीद बात करेंगे कि इस सियासी, माशी और आइनी बुरान से कैसे निकला जा सके, लेकिन उससे पहले कमर्शियल ब्रेक।